बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ फैसल सैयद। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला के पनाह में आफियत से होंगे। नाजरीन इकराम, इस वक्त जो ख़वातीन और पाकिस्तान के नौजवान हैं, इन्होंने पांसे ही पलट के रख दिया। जो लेटेस्ट इस वक्त कंडीशन बन रही है उसमें PTI फर्स्ट स्ट्रांग पोजीशन में जा रही है, दूसरे नंबर पर पीपल्स पार्टी और सरप्राइजिंगली नून लीग तीसरे नंबर पर जा रही है। इस वक्त तक नेट और जो मोबाइल नेट है और मोबाइल फ़ोन जो हैं वो बंद हैं, अगरचे वाईफाई वगैरह जो है वो चल रहा है, मगर कितने लोग देखते हैं। मेरा आप अभी तक जो रिजल्ट्स है इसमें इस्लामाबाद की तीनों सीटें जो हैं वो पीपल्स सारी PTI जो है वो तीनों सीटें जीत रही है। इसमें अली बुखारी साहब हैं, शुएब शाहीन साहब हैं। 3 सीटें जो हैं वो इस वक्त इस्लामाबाद की है। इसके बाद नवाज़ खोखर साहब भी, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब इस सीट पे है, वो भी, मगर वो उनकी कंडीशन जो है वो उस तरह से नहीं है। बहुत सारे लोग जो है इस वक्त मैदान में हैं, मगर इस्लामाबाद की तीनों सीटें जो है वो PTI जीत रही है। इसी तरह पंजाब की अगर बात करें तो पंजाब भर में इस वक्त आज़ाद उम्मीदवार जो है वो जीत रहे हैं। अगरचे नवाज शरीफ साहब लाहौर की सीट जीत गई है, मरियम नवाज साहब भी जीत गई है। मानसेरा की बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, वहाँ पर नवाज शरीफ साहब अपनी सीट मानसेरा, जिसे जहाँ कैप्टन सफदर साहब का भी जहाँ से ताल्लुक़ है, वहाँ नवाज शरीफ साहब सीट हार गए हैं। सिंध की अगर बात करें तो पीपल्स पार्टी धड़ाधड़ सीटें जीतनी है। उन्होंने निज़ाम ही, आपको पता है, जरदारी साहब इतने अरसे से बैठे हुए हैं, उन्होंने ऐसा वहाँ का सिस्टम कंट्रोल रखा हुआ है कि वहाँ पर कोई और किसी की दाल गलने वाली नहीं। मगर नून लीग वहाँ पर सीटें हार रही है। PTI का वोटर वहाँ बहुत बड़ी मिकदार में निकला है। पंजाब की अगर बात करें, मेन सीटें जो है वो गिलानी साहब जो है, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब वो सीट जीत चुके हैं। और फैसलाबाद में जो है वो रिगिंग की बेशुमार इतलात हैं जी। वहाँ पर जो है लोगों के इंटरव्यूज़ भी आए, जहाँ पर इंतखाबी अमला जो है वो ज़बरदस्ती लोगों को मजबूर करता हुआ नज़र आया कि जनाब आप वोट जो है कौन सी पार्टी को डालें। इसी तरह जो बिलावल कुछ लोग हैं नाजरीन कराम, उनको लाना बहुत ज़रूरी है। तज्ज़ियाकार भी बड़े बड़े इस वक्त वो यही बातें करते हैं कि कोई हारे या जीते, जिनको लाना असम्बली तक पहुंचाना मकसूद है, वो हारने के बावजूद भी उन तक पहुंचाया जाएगा। इनमें आप देख ले कौन से नाम आते हैं, आपको मालूम ही है। शरीफ फैमिली से सारे नाम होंगे। वैसे भी उनकी कंडीशन जो है वो कुछ सीटों पर तो वो अपनी अवाम में उनका भी मकाम है, वो जीत जाएंगे वो उस लिहाज से, और जहाँ नहीं जीतेंगे वहाँ से भी उन्हें जिताया जाएगा। और जो असम्बली में पहुंचाने मकसूद हैं लोग, उसमें सबसे पहला नाम नवाज शरीफ साहब का है, फिर मरियम साहबा का, हमजा शहबाज साहब भी सीट अभी तक जीत चुके हैं, और शहबाज शरीफ साहब भी जीतेंगे। इसके साथ मौलाना फजल रहमान साहब को भी जिताया जाएगा। फिर अमीर मकाम साहब हैं, उनको भी जिताया जाएगा। ये कुछ नाम हैं जो जिन्हें हर सूरत में ये मुख्तलिफ जमातों से उन्हें असम्बली तक पहुँचाना मकसूद है। अब इस वक्त जो इमरान खान है, उनका जो पार्टी है, आप ये TV पे देख रहे होंगे, TV चैनल्स तो आप खोल के देखते हैं ना, उसमें नाजरीन एक बात आपने गौर किया होगा उस पर कि जितनी भी रिजल्ट्स आते हैं उसमें नून लीग का रिजल्ट बताया जाता है, पीपल्स पार्टी का रिजल्ट बताया जाता है, JUIF का बताया जाता है, जमात इस्लामी का बताया जाता है। नहीं नाम लिया जाता तो PTI का नाम नहीं लिया जाता। यह आपने गौर किया है? वहां पर सिर्फ आज़ाद उम्मीदवारों का रिजल्ट बताया जाता है। वो आज़ाद उम्मीदवार किस पार्टी से ये नहीं बताया जाता। अगर किसी का ताल्लुक नून लीग से है तो बता दिया जाता है, अगर वो PTI का है तो सिर्फ उसका बताया जाता है कि आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हुए। मगर आज़ाद उम्मीदवारों ने नाजरीन इस वक्त मैदान मार लिया है, और ये आज़ाद उम्मीदवार जो है, हुकूमत आइंदा किसकी होगी उसमें इन्हीं उम्मीदवारों ने वो हुकूमत बनाने में अहम रोल अदा करना है। ख़वातीन और नौजवान जितनी मिकदार में इस वक्त 12,75,00,000 सबसे बड़ा इलेक्शन है जी, इतने बड़ी, जिसमें 1,70,00,000 जो है वो नौजवान आए। इन नौजवानों ने आज सब कुछ तलपट रख के करके रख दिया। इस निज़ाम की जो सोच है
اس کو فیل کر کے رکھ دیا ہے. خواتین کی بہت بڑی مقدار جو ہے انہوں نے ووٹ کاسٹ کیا ہے، اور یہ دونوں نوجوان اور خواتین جو ہیں ان کی جو میجارٹی ہے وہ انہوں نے خان کو سپورٹ کیا ہے، خان کی جو ہے انہوں نے ووٹ دیا ہے، جس کی وجہ سے آزاد امیدوار جو ہیں اس وقت آپ کو اوپر نظر آتے ہیں. اب آزاد امیدوار حکومت بنانے میں ان کا اہم کردار ہوگا. اگر یہ حلف کی پاسداری کرتے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ رہنے کا، اگر یہ کسی اور کی جولی میں نہیں جا کرتے، یہ جیسا کہ استحکام پاکستان پارٹی لودھرا کا الیکشن بڑا امپارٹنٹ ہے جی، جہانگیر ترین صاحب جو ہے وہاں پر سیٹ مار رہے ہیں. ان کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ سیٹ جیتنے پہ آئیں تو پھر وہ چاہے کچھ بھی ہو جائے وہ سیٹ جیت کے دکھاتے ہیں. جہاں دوسروں کی حکومتیں بنوا دیتے ہیں تو وہ اپنی سیٹ جیتنا ان کے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے. تو اب جو آزاد امیدواروں کا میں ذکر کر رہا تھا کہ اگر یہ پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار اپنے حلف پر قائم رہتے ہیں تو پھر آنے والی حکومت جو ہے وہ پی ٹی آئی کی حکومت بنتی ہے. اگر اس وقت کہا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی اور جو پیپلز پارٹی ہے، پی ٹی آئی اگر پیپلز پارٹی کو سپورٹ کرتی ہے کیونکہ پیپلز پارٹی کا نرم گوشہ پی ٹی آئی کے لیے ہے، اور اس طرح اگر پیپلز پارٹی کی حکومت یہ آزاد امیدوار بنوا دیتے ہیں تو پھر عمران خان جو ہے وہ حلف اٹھانے کے بعد جو ہے جو بھی وزیر اعظم ہوگا وہ فوراً باہر ہوں گے، سیاسی مقدمات ختم ہوں گے. معیشت جو ہے چونکہ چیلنج ہے، پیپلز پارٹی کا یہ موٹو ہے کہ سب کو ساتھ لے کر چلیں. اب جو الیکٹڈ حکومت ہوگی جس کے ساتھ عوام کی اکثریت ظاہر ہے وہ پی ٹی آئی عمران خان ہے، اگر وہ نہیں ہوتا تو کیا معیشت ہماری مضبوط کرنے میں جو ہمیں آئی ایم ایف اور باقی ادارے ورلڈ بینک ہیں اور دوسرے جہاں جہاں سے ہم دیگر ممالک سے قرضہ لیتے ہیں، کیا وہ ٹرسٹ کریں گے کہ جس پر 1 کروڑ 70 لاکھ نوجوان جس پارٹی کے ساتھ ہے اور جو کروڑوں کی تعداد میں جنہوں نے ووٹ ڈالا ہے اس ووٹ کو دبا کر اگر رزلٹ جو ہے وہ دوسرا دیا جائے تو کیا عوام ساتھ دے گی حکومت کو چلنے میں؟ کیونکہ عوام کا بھروسہ یہ ہے کہ اگر خان کی حکومت آتی ہے، خان کی پی ٹی آئی کی حکومت بنتی ہے تو وہ مہنگائی کو جس سطح پر بھی لے جائے وہ تعاون کریں گے. اوورسیز پاکستانی جنہوں نے اس وقت جن کا ریمیٹنسز نہ ہونے کے برابر ہے، جنہوں نے بہت بڑا دھچکا دیا ہے ہماری معیشت کو، عمران خان کی ایک دن کی ریکویسٹ ہماری جو ہے ہفتے میں ہماری معیشت کو سنبھال سکتی ہے. یہ ہے ناظرین وہ بڑی باتیں جن کو اگنور کر کے اگر الیکشن جو ہے وہ کسی اور کی طرف اس کو جتوا دیا جاتا ہے تو پھر حالات مختلف ہوں گے. کیونکہ نیٹ کا دہشت گردی سے بڑا تعلق ہے جی، نیٹ کو بند رکھنا، ٹیلی فون کو بند رکھنا. کل کے دن ہی ناخوشگوار واقعات آئے ہیں تو اسی کی پیش نظر کہتے ہیں سیکورٹی اداروں کو آج بہت ساری معلومات تھیں کہ یہ آج بھی گڑبڑ کی جا سکتی ہے، تو اس لیے نیٹ کو انہوں نے بند کیا تاکہ نیٹ ورک دہشت گردوں کا جو ہے وہ بند رہے. مگر اگر اس نیٹ ورک کی بندش میں الیکشن اپنا کوئی رول پلے کرتا ہے تو پھر یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا. اگر زمینی حقائق کو سامنے رکھ کے جو رزلٹس ہیں یہ مرتب کیے جاتے ہیں تو پھر پی ٹی آئی کو آنے سے کوئی نہیں روک سکتا ہے. زیادہ چلوں گا کیونکہ ابھی اور بھی حالات واقعات فائنل رزلٹس آئیں گے تو پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت، بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد.